अस्सलाम अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आज जो है वो 22 नवंबर है और आज जो है वो पेशावर में पीडीएम का बहुत बड़ा जलसा है और आज वहाँ पे मंजी भी ठोकी जाएगी और पीढ़ी भी ठोकी जाएगी। ठीक है। बड़ी हुकूमत ने कोशिश की है और कर रही है और अभी तक इजाज़त नहीं दी। ये इनके जहन की जो है ना सोच देखें, कितने बड़े बड़े जलसे इमरान खान ने किए हैं जी। आज अब मैं आपके सामने जिक्र करेंगे कबूतर का और गाय का, ठीक है। लेकिन उससे पहले बात तो मैंने शुरू कर दी, लेकिन उससे पहले मैं आपको पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से पीजेपी पापा जॉन्स पीजेपी पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से सलाम देता हूँ। फिर आपको कानूनी टीवी चैनल के सब्सक्राइब कराने पर और अभी फिर दोबारा दोस्तों को कहने पर सलाम पेश करता हूँ। और मुनसिफ अमान एडवोकेट आपको बहुत बहुत सलाम करता है। तो उम्मीद है आज बड़ा अच्छा दिन गुजरेगा, बड़ी अच्छी आपको गुफ्तगू होगी। जो सियासी लोग हैं आज वो जलसे का जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं। पीडीएम का काफ़ी तवील अरसे के बाद जलसा हो रहा है। आपको पता है ना कि ये 25 अक्टूबर को हुआ था कोयटा में और उसके बाद आज हो रहा है 22 तारीख को। काफ़ी लंबा वक्फा हो गया था। मैं चाह रहा था कि ये वक्फा ना हो इतना लंबा। अभी सुबह का टाइम है, नाश्ता भी कर रहा हूँ, तो इसलिए मैंने कहा आपसे गपशप भी लगाते हैं। तो आज इंशाल्लाह आपको कोशिश करेंगे कि लाइव जो है प्रोग्राम भी दिखाएं। और आपको पहले मैंने बता दिया था कि नवाज शरीफ साहब बीमार हैं और उनका वो किडनी के मसले हैं और कोई ऑपरेशन का डिसाइड करना था 19 तारीख को। तो वो रोज़ाना की बुनियाद पे अस्पताल जा रहे हैं और आज उनका ये 50-50 है प्रोग्राम कि वो खिताब करेंगे या नहीं करेंगे। अभी कुछ ही देर बाद हम आपको कंफर्म करके बता भी देते हैं। तो कबूतर का जो जिक्र है ना सर, मुझे कबूतर बहुत पसंद है रियली। मैं बचपन से ही मुझे पसंद है कबूतर। और कबूतर मुझे इसलिए भी पसंद है दोस्तों कि ये बड़ा पुरअमन है। इसको अमन की निशानी समझा जाता है। कहीं भी आप देखें कबूतर को, फाख्ता को, इन दोनों को ना अमन की निशानी समझा जाता है। और ये पुरअमन होते हैं, ये किसी से नहीं लड़ते। बल्कि आप हैरान होंगे, मैंने पहले घर में ना एक छोटा सा जू बनाया हुआ था। तो उसमें मैंने मुर्गे, मोर, बत्तख, कबूतर और बटेर और सुरखाब और ये चीज़ें रखी हुई थी काफ़ी सारी। तो एक ही बड़ा पिंजरा था, परिंदे एक ही जगह पे होते थे। तो जो बटेर होता है ना, आपको पता है बटेर इतना होता है, कबूतर ज़रा इतना बड़ा होता है। बटेर भी कबूतर को मारते थे यार। मैंने कहा यार कबूतरों तुम बड़े बड़े मस्कीन हो यार, बड़े मस्कीन हो। और इसलिए आप देखेंगे जो कबूतर हैं वो मस्जिदों में उन्होंने ठिकाने बनाए होते हैं, मज़ारात पे ठिकाने बनाए होते हैं और इनको कोई मना नहीं करता कबूतरों को। ठीक है जी। तो आज कबूतर चौक में जलसा है पेशावर का। वाह वाह वाह, ये आपको बताना था। कबूतर चौक में कबूतर, तो मुझे तो ये नाम सुन के ही बड़ा अच्छा लगा। तो कबूतर चौक में जी बहुत बड़ा जलसा है और वहाँ पे बड़ा प्रोग्राम होगा। क्या होगा? और आपको दूसरा गाय का जिक्र करना मैं कैसे भूल सकता हूँ। फवाद चौधरी ने कहा है कि ये पीडीएम वाले 2 किलो गोश्त इनको चाहिए और उसके लिए ये पूरी गाय ज़िबा कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। फवाद चौधरी यार, तू तो हमारा यार है, वकील है, हमारा भाई है। कैसे उल्टे सीधे बयान दे देता है यार। तू साइंस और टेक्नोलॉजी के वज़ीर है और आपने कहा जी कि कबूतर 2 किलो गोश्त के लिए गाय ज़िबा करना चाहती है। और इनको अपना वो याद नहीं है इमरान खान को
کہ جب ایک پاؤ گوشت کے لیے یہ اونٹ ذبح کرنا چاہتا تھا، جب اس نے تحریک چلائی ہوئی تھی نواز شریف کے خلاف، یہ تو کامیاب نہیں نہ ہوا، سب کو ہی پتہ ہے، نہ دھرنے میں کامیاب ہوا نہ کچھ ہوا، یہ تو کامیاب نہیں ہوا۔ وہ تو عمران خان کو عدالت نے کہا تھا ساڈے کو لاؤ، ساڈے کو ثاقب نثار نے کہا سی ساڈے کو لاؤ، اسی تھوڑا فیصلہ کر دیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ لیکن اس وقت ایک پاؤ گوشت کے لیے پورا اونٹ ذبح کرنا چاہتے تھے، اور آج فواد چودھری کہتا ہے جی کہ آپ 2 کلو گوشت کے لیے گائے ذبح کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آج جو جلسہ ہے نا، اس میں تقریریں سب کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے۔ ویسے تو نواز شریف کی کمی ہر جگہ محسوس ہوتی ہے، لیکن مریم نواز کے آنے سے وہ کمی دور ہو گئی ہے، وہ کمی جو ہے نا، اور کوئی مسلم لیگ نون کا لیڈر جو ہے نا وہ کمی پوری نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، تو مریم نواز صاحبہ وہ نواز شریف کا جو ہے نا وہ متبادل ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے یہ پی ڈی ایم کے ارکان ہیں نا، اس میں سب سے اٹریکٹیو، ہر پارٹی کو اپنا لیڈر اٹریکٹیو لگ رہا ہے، وہ تو بات علیحدہ بات ہے۔ ٹھیک ہے، میری تو جسٹس پارٹی ہے، میں تو اپنے آپ کو اٹریکٹیو لگوں لیکن دوسروں دوستوں کے لیے کہ ان کا دل نہ دکھے، میں ان کے لیے کہہ رہا ہوں کہ مریم نواز پبلکلی جو ہے نا، مریم نواز سب سے ٹاپ پہ جا رہی ہیں، اور وہ تقریر بہت اچھی کرتی ہیں۔ دوستو یقین کرو، کسی لیڈر کا آپ نے سنا ہے کہ وہ اپنے کارکن کا نعرہ لگائے؟ تو مریم نواز صاحبہ لگاتی ہیں نا، میرا مقام تیرا مقام، امیر مقام امیر مقام، یہ مریم نے نعرہ لگایا۔ میرا عباسی تیرا عباسی آفتاب عباسی، یہ مریم نے نعرے لگائے ہیں، اور یہ بہت کم ہوتا ہے، بلکہ یہ پہلی دفعہ ہے کہ کوئی لیڈر بڑے پبلک میں اپنے نیب صدر کا، اپنے جوائنٹ سیکرٹری کا، اپنے صوبے کے صدر کا، اپنے سے چھوٹے کا نعرہ لگائے۔ یہ نیچے ہے نا۔ ٹھیک ہے، اس لیے فواد چودھری صاحب تسلی رکھو، ہمیں ایک گائے نہیں، ہمیں کافی گائے چاہیے۔ یہ جو جلسہ ہے نا، ان کو کافی گائے، آج گائے کا گوشت تقسیم ہوگا وہاں پہ، کافی گائے وہاں پہ چاہیے، ایک گائے نہیں چاہیے، 2 کلو گوشت تمہیں چاہیے ہوگا۔ ٹھیک ہے، تیرے لیے 2 کلو گوشت گھر تیرا پہنچا دیں گے۔ ویسے حکومت کو نا یقین کرو شرم آنی چاہیے، یہ تو اب کرونا کا کہہ رہے نا، ایک بھی جلسہ انہوں نے آرام سے نہیں کرنے دیا، اور یو ٹرن والوں نے کہا کیا تھا، آئے حکومت جلسہ کرے، ہم ان کو کھانا دیں گے، ہم ان کو ٹینٹ دیں گے، ہم ان کو پانی دیں گے، یہ کریں۔ ایک جلسہ بھی، یہ تو اب کرونا ہے نا، کرونا جب نہیں بھی تھا نا، انہوں نے ایک جلسہ بھی آرام سے نہیں، کیونکہ ان کا جمہوری سوچ ہی نہیں ہے، ان کی جمہوری سوچ ہی نہیں ہے یار۔ عمران اور جمہوریت یہ ضد ہیں، یہ ایک دوسرے کی مخالف چیزیں ہیں، ان کا کوئی جمہوری سوچ، یہ تو ہم آپ کو کئی دفعہ کہہ چکے ہیں، یہ کہتے ہیں ساری اپوزیشن مر جائے تے سنجیاں ہو جان گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے، عمران پھرے، چلو یہ نہیں کہتے وچ مرزا یار کلا پھرے، ادھر نال مراد سعید پھرے، ادھر زلفی بخاری پھرے، تے عمران خوش پھرے جناب کہ جناب سارے میں جیت گیا جی، میں ورلڈ کپ جیت گیا۔ اور آج سراج الاسلام کا بھی ہے جس نے کہا تھا کہ اگر جھوٹوں کا ورلڈ کپ ہو تو عمران وہ ورلڈ کپ جیت کے لائے گا، ہمیں یقین ہے۔ اور آج سراج الحق صاحب بھی جو ہے وہ سوات میں جلسہ کر رہے ہیں، تو آج 2 جلسے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اور یہ جو گائے والی مثال دی ہے نا فواد چودھری، یہ تمہارے اوپر فٹ آتی ہے جناب علی، تمہیں 2 کلو گوشت میں کسی جسٹس پارٹی کے کارکن کو کہتا ہوں، وہ آپ کے گھر پہنچا دے گا۔ ٹھیک ہے، خدا حافظ۔